أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. عاشوراء کا سورج کربلا کے بیابان میں ڈوب گیا. آج کا سورج جب نکلا تھا زہرا کا گھر بنا تھا. نبی دادیوں کی چادریں سامنے زینب کے سر پہ رضا، سکینہ کے کانوں میں بابا کے پہنائے ہوئے پروا ام لیلا کے خیر آباد تھے. رونے والوں ایک جھولا بھی سالم تھا. حسین کے سر پر عوامہ باقی تھا. صبح سے عصر تک میرے مولا نے اپنے اصحاب کے لاشیں اٹھائے. سلام ہو ان پر مردان پاک تینت پر جنہوں نے چند لمحوں کی تکلیف برداشت کی اور اب قیامت تک انہیں سلام بھیجا جائے گا. لاشیں حسین نے اصحاب کے اٹھائے. پھر ایسا وقت آیا کہ آواز آئی تقدم ولد علی اکبر جاؤ. میرے مولا نے اپنے گود کے بالوں کے لاشیں اٹھائے. میں کون سے لاشے کا بیان، کون سے میت کا حال اور کون سے جنازے پہ حسین کے کیسے پہنچنے کا بیان. وہ منظر بڑا سخت تھا جب حسین عباس کا لاشا چھوڑ رہا، مڑ مڑ کر بھائی کا لاشا حسین دیکھتے رہے. خاندان بنی ہاشم میں جن جوانوں کے قد لمبے اور بڑے تھے ان میں ایک عباس. مگر کبھی رونے والوں سوچو، جب لاشا دفنایا تو گٹھڑی میں لاشا. جتنی بڑی قبر سکینہ کی ہے حسین نے اجرکم اللہ اجرکم اللہ. شام غریبہ کی مجلس ہے، مجھے اندازہ ہو رہا ہے جب حسین مولا لوٹ کر آئے تو فوج اشقیہ میں یہ بات گشت کرنے لگی کہ عباس زندہ ہے. مجھ سے اللہ کرے مجھ سے بیان ہو جائے 100 تلوار بردار قاتل آگے بڑھے قتلو ہو اربن اربرا جوڑ جوڑ علیحدہ. وہ لاشا نہر کے کنارے رہ گیا اور ایک لاشا حسین نے اٹھانا چاہا تو حسین سے اٹھتا نہیں تھا. کبھی اٹھتے تھے کبھی بیٹھتے. برابر سے آواز آئی زینب علی اکبر کا لاشا اٹھائی. قاسم کا پامال لاشا حسین لے کر آ گئے.
मगर मेरा दिल कह रहा है एक लाशे का हाल और सुन लो, पानी पिलाने ले गए थे। माँ तो ये इंतजार कर रही थी मेरा अली अकबर पी लेगा तो सकीना को ले जाएंगे, मगर हुसैन ने आका का दामन लाशे में डाला, लेकर आए खैमों के करीब। मां कैसे देखेगी नन्हे से बच्चे की वजह। जब जनाब रबाब से पूछ लिया कि मैं कौन लगता हूं तुम्हारा, और बीवी ने कह दिया आप मेरे इमाम हैं, तो हुसैन ने अबा का दामन हटा दिया। अरब ऊंटनी के दूध पीते बच्चे को नहर नहीं करता, कहते पहले से चारे पे ले जाना फिर नहर करना। जब मां ने गले में लगा दिए देखा तो नन्हे नन्हे कली की तरह, फूल की तरह नन्हे नन्हे लबों पर लबरन का या बुनैया, एक मां और एक बाप ने नन्ही सी मैयत दफनाई। बहुत रोए हो, नहीं मालूम आपकी मेरी जिंदगी में आइंदा साल शामे गरीबा है या नहीं। दारों दफना तो दिया, रबाब को तसल्ली हो गई, मेरा बच्चा दफना दिया गया। जरा कुछ लम्हे के लिए पलटिए 11 मुहर्रम को, जब नेजा बरदार लाशा ढूंढ रहे थे और रबाब दुआ कर रही थी या अल्लाह मेरा बच्चा इसे न मिले। एक नेता जमीन में गया, अब करबला में हुसैन अकेले रह गए। अब करबला में जहरा का लाल तन्हा, अब्बास नहर के किनारे, अली अकबर गंज शहीदा में, इमाम सज्जाद बिस्तर अदालत पर, सबसे आखिर में ज़ैनुल आबिदीन के खैमे में आए। इमाम गशी के आलम में है, पेशानी पर हाथ रखा, मौला ने आंखें खोल दी। कभी ऐसा नहीं हुआ कि बाबा आए और अब्बास साथ ना आए। बाबा के हमरा अली अकबर कहीं दाएं और कहीं बाएं खड़े ना हो। तो जब देखा कि बाबा बैठे हैं और फूफी ज़ैनब पाइटी खड़ी हैं, तो पहले तो बाबा के अतराफ में देखना शुरू किया। हुसैन समझ गए कि ज़ैनुल आबिदीन अब पूछेंगे कि भाई अली अकबर कहाँ है, चचा अब्बास कहाँ। इमाम ने इससे पहले के सज्जाद पूछे, फरमाया इतना जान लो अब तुम जिंदा हो या मैं। तो संभल के बैठने लगे। फरमाया ज़ैनुल आबिदीन तुम्हें उमूर इमामत सौंप रहा हूं। कैसे रुखसत ली है अपने बेटे से। इमाम खैमे से बाहर आए, जुलजना गर्दन लटकाए खड़ा है। करीब आके खड़े हुए तो याद आया कि अब्बास दौड़ते हुए आते थे। अली अकबर जीन संभालते थे, दाएं बाएं अपने बच्चों को याद करते हुए निगाहे याद से देखा। ज़ैनब समझ गई, खैमे का दरवाजा छोड़ा, करीब आके एक हाथ से लगाम पकड़ी, एक हाथ से जीन संभाली।
भैया अभी ज़ैनब जिंदा है। हुसैन घोड़े पर बैठ गए, आवाज दी है दुल्जनाह मुझे मक्तल पहुंचा। अज़ादारों घोड़े ने पैर नहीं उठाए। इमाम ने उसे कहा है रहबार ये आखिरी ज़हमत है। घोड़े ने पैर नहीं उठाए। इमाम ने कहा जितना मैं प्यासा हूं इतना तू भी प्यासा है। जब मैं मर जाऊं तो पानी पी लीजिए। घोड़े ने अपनी गर्दन झुकाते कदमों की तरफ इशारा किया। आप साहिबाने औलाद बैठे हैं, अभी आपने मर्सिया सुना, बेटियों को बाप से बड़ी मोहब्बत, बाप भी बेटियों से बड़ा प्यार करते हैं। इमाम ने झुक के देखा सकीना घोड़े के पैर पकड़े बैठी है। बाबा के घोड़े का ले जा। हुसैन घोड़े से उतरे। बेटा तुमने तो हमें रुखसत दे दी थी कि बाबा एक मर्तबा और सीने से मुझे पता है कि अब ये सीना मुझे नसीब नहीं होगा। इमाम ने अपनी बच्ची को गले से लगाया। अल्लाह ये मंजर कैसे देखा जाए। सकीना चौंक कर बेदार हुई। बाबा अलविदा। सकीना क्या हुआ मेरे लाल? बाबा दादी जहरा की आवाज आ रही है। सकीना में मफ्तर का हुआ है। हुसैन घोड़े पर बैठे मैदान करबला रवाना हुए। थके नहीं। अल्लाह आपको हिम्मत अता करे। बाद लोगों की आज तरह मैं सुन रहा हूं, मगर मुझे यकीन है कि किसी की रहलत नहीं होगी। सब इंशाअल्लाह रोते हुए अपने घरों को जाएंगे। अगर मरना होता तो सकीना मरती। मगर अज़ादारों इस बच्ची से कितना बर्दाश्त होता। जो रोने आए हैं, जो रो रहे हैं, एक जुमला सुन लीजिए बस। इस बच्ची से कितना बर्दाश्त होता। जिंदान शाम में ये बच्ची दिल बंद होने से मरी। हद हो गई। मैं अभी मर्सिया में मिसरा सुन रहा था। आप सब अहले दिल बैठे हैं, आप में सादात भी बैठे हैं। अगर आपकी बच्ची की तरफ कोई अजनबी हाथ उठाए, अगर आपकी बेटी की तरफ कोई नामहरम बढ़े, सलाम हो सज्जाद, सलाम हो ज़ैनब कुबरा। सकीना के गोश बारे मांगे नहीं गए, मुझसे बयान हो जाए। एक शख्स ने बालों में हाथ, दूसरे हाथ से बोल रहा। हुसैन करबला के मैदान में पहुंचे। आवाज दी इनका नादीन मोहम्मद लम यस्तक़िम इल्ला बिक़त्ली। अगर दीन मुस्तफा मेरे कत्ल के अलावा बचने वाला नहीं है, फया सुयूफ खुज़ीनी, तलवारों आओ, नेज़ो भालो बच्चियों आओ, मुझे टुकड़े टुकड़े कर डालो। मैं अपने नाना का दीन बचाने आया हूं।
6 महीने के सफर से लौटने वाला मुसाफिर कूफे में दुकानों को बंद देखता है, कोई मर्द कोई चहल पहल नजर नहीं आ रही। परेशान मुस्तरिब घर में दाखिल हुआ। बेटी ने बढ़कर सांस ले लीजिए, ये रिवायत सुन, इसके इख्तिताम पे आप रोएंगे। बेटी ने बढ़कर इस्तकबाल किया, बाबा जल्दी कीजिए, दोबारा घोड़ा तैयार कीजिए। ये जो आपको कूफे में कोई मर्द नजर नहीं आया, ये जो दुकान बाजार बंद है, कुछ फासले पर एक बयाबान है जिसे करबला कहते हैं। करबला मशहूर जगह थी, सब जानते थे करबला कहाँ है। करबला में एक बागी ने खरूज किया है। हाकिम का ऐलान यह है कि जो बागी को मारने न गया उसे गिरफ्तार करके सजा दी जाएगी। बाबा कहीं मुखबिरी ना हो जाए कि आप घर में थे। अब्दुल्ला कहता है कि मैं घर से दोबारा निकलने लगा तो बेटी ने रुखसत करते हुए कहा, बाबा जंग पर जा रहे हैं और जंगों में माले गनीमत मिलता है। माले गनीमत में अगर अदीब यमनी मिल जाए तो मेरे लिए यमनी पत्थर ले आइएगा, मैं गले का हार बनाना चाहती हूँ। अब्दुल्ला कहता है मैं घोड़े पर बैठा, मुझे नहीं पता वो बागी कौन है। मैं जब करबला पहुंचा तो अस्र आशूर का वक्त था। मैंने देखा कि एक बूढ़ा जख्मी जिसका मामा खुल के उसकी गर्दन में आ गया, अकेला अपना दिफा कर रहा है। हजारों का लश्कर है जो उसे मारना चाहता है, मगर उसका चालान ऐसा है जहां वो घोड़ा मोड़ता है फौजें भागने लगती है। मैंने एक भागते हुए सिपाही से पूछा, तुम इससे डरते क्यों हो? ये तो अकेला है, तुम तो हजारों हो। तो वो कहने लगा, तुम्हें नहीं पता इसके एक भाई का नाम अब्बास था। अब्दुल्ला कहता फिर मुझे समझ में नहीं आया, मगर मुझे इतना पता था कि इसे मार दूंगा तो जंग खत्म हो जाएगी। मैंने अपना घोड़ा उसके घोड़े के पीछे लगाया, करीब आ गया था तो तलवार निकाल के हमला करना चाहा। जब मैंने तलवार निकाल के चाहा कि हमला करूं तो उसने मुड़कर मुझे देखा और कहा, अब्दुल्ला करीब आओ। अब्दुल्ला कहता है मेरे हाथ पैर कांपने लगे, ये कौन है जो मुझे मेरे नाम से जानता है? फिर उनकी आवाज आई, अब्दुल्ला करीब आओ। मुझे घबराहट बढ़ने लगी, ये कौन है? तो उन्होंने हाथ से अंगूठी उतारी और कहा, ये अतीक यमनी है, अपनी बेटी को जाके देता, कहना मैं बागी नहीं हूं, मैं नबी का नवासा हूं। करबला में अपने नाना का दीन बचाने अब्दुल्ला ने तलवार निकाल के हुसैन का दिफा शुरू किया। आवाज आई, अब्दुल्ला कूफे वापस चले जाओ, अब्दुल्ला करबला छोड़ दो, अब्दुल्ला कूफे वापस चले जाओ। तो मौला मैं आपको तन्हा छोड़कर कैसे चला जाऊं? सुनेंगे? फरमाया अब्दुल्ला वापस चले जाओ, कुछ दिन बाद मेरी ज़ैनब आएगी, उसे चादरें लाकर दे देना। अब हुसैन करबला में अकेले, दुश्मन ने नरगा तंग करना शुरू किया, हल्का तंग करना शुरू किया। हर शख्स हुसैन पर वार कर रहा है, जख्मों पे जख्म लग रहे हैं। कभी तीर बाजू पर आता है तो डंडी तोड़ते हैं, कभी तीर सीने पे लगता है तो थल तोड़ते हैं, कभी हुसैन इब्न अली को पत्थर लगता है। अब सर पे अमामा न रहा, हुसैन घोड़े पर बैठे हैं। एक मर्तबा एक शख्स ने कमर में नेजा मारा, हुसैन एक मर्तबा डगमगाए, फिर संभल के बैठे तो हुरमला ने तीरे से शोभा मारा जो हुसैन के सीने में लगा, जो कमर से निकल रहा था। फिर भी हुसैन संभल के बैठे कि एक मर्तबा गिरने लगे तो आवाज दी ला अल्लाह, दूसरी दफा गिरने लगे तो आवाज दी ला अल्लाह, ला अल्लाह। अरब वहां कहता है जहां कोई कुछ देना चाहता हो और वो न देना चाहता हो। जब हुसैन गिरने लगते थे तो नबी आगे बढ़ के कहते थे मेरी गोद में आ जाओ, और हुसैन आवाज देते थे नाना ये मेरा इम्तिहान। हुसैन घोड़े पर नहीं गिर रहे थे। सुनेंगे अल्लाह, एक शख्स ने पेशानी पे पत्थर मारा, अब मौला से बैठा न गया। आवाज दे जुलजना मुझे जमीन पर उतार दे। घोड़े ने घुटने टेके,
حسین سے دین سے زمین کی طرف آئے. بہت یہ مسائل سنے ہیں آپ نے, شام غریبہ میں بھی سن لیجئے. عزادارو زین تو چھوڑ دی حسین نے, مگر زمین تک پہنچنے میں بہت دیر لگی. تیروں پر معلق زہرا کا لار, حسین زمین کربلا پر. امام رضا ان مسائل کو پڑھتے ہوئے رو رہے ہیں. امام نے ایک جملہ کہہ کر اپنے سر پر ہاتھ مارا, اور وہ جملہ یہ تھا, قتل جدی الحسین کما قتل الکبش. میرے جد حسین کو ایسے مارا جیسے بھیڑ کو کھیل کر مارتے. کوئی یہاں سے پتھر مارتا, کوئی وہاں سے تیر مارتا. وہ ایک جنگلی بھیڑ, وہ جنگلی بھیڑ کو جب گرانے لگتے ہیں, میرے بابا کو ایسے ذبح کیا, میرے بابا کو, میرے جد کو پشت گردن سے ذبح کیا. اب یہاں خنجر شمر نے رکھا, وہاں پہلا وار, پہلے وار پر آواز آئی سبحان اللہ, دوسرے وار پر آواز آئی والحمدللہ, تیسرے بار پر آواز آئی ولا الہ الا اللہ, چوتھے بار پر آواز آئی واللہ اکبر. عزادارو تیرا ضرب ماری, حسین ہر ضرب پر ذکر الہی کرتے رہے. سر کاٹ دیا, نیزے کی انی پر سر اٹھایا, زمین کربلا کو زلزلہ آیا, ایک پھوپھی نے بھتیجے کا بازو ہلایا. امام نے فرمایا پھوپھی اماں خیمے کا پردہ ہٹائیے. اب جو خیمے کا پردہ ہٹا, نیزے کی انی پر حجت خدا کا سر, آواز دیا السلام علیک یا ابا عبداللہ. پھوپھی اماں یتیم ہو گئے, پھوپھی اماں سکینہ کا بابا مارا گیا. جناب فضہ دوڑی ہوئی آئی, آقا زادی زینب قیامت آنے والی ہے. کہا اماں کیا بھائی کی شہادت کے بعد کوئی قیامت رہ گئی؟ کہا زینب گھوڑوں کی نال بندیاں کی جا رہی ہیں. اماں اس کا کیا مطلب ہے؟ کہا حکم دیا ہے حسین کے بدن پہ گھوڑے دوڑائے جائے. عزادارو 10 تازہ سنوے لگے ہوئے گھوڑے تیار کیے گئے. مشرق سے گھوڑے دوڑنا شروع ہوئے, کچھ قریب آ کر روک دیے گئے. پوچھا اماں کیوں روکا ہے؟ کہا حبیب تلاشا اٹھا ہے. یزیدی لشکر میں چند لوگوں نے کہا ہے ہم نے حبیب کا نمک کھایا ہے, ہم اپنی آنکھوں کے سامنے بدن پامال نہیں دیکھیں گے. کچھ دیر بعد گھوڑے دوڑے, دوسرا لاشا اٹھایا. میں مختصر کر رہا ہوں, کئی لاشیں اٹھائے, کئی مرتبہ گھوڑے رکے. اب اکیلا زہرا کا لال, کربلا کے میدان میں نبی کا نوازا. گھوڑے دوڑنا شروع ہوئے. زینب نے کہا یا اللہ, کوئی تو ہوگا جو کہے گا ہم نے اسے نبی کے دوش پر دیکھا, ہم نے اسے نبی کو زبان چٹاتے دیکھا. مشرق کے گھوڑے مغرب چلے گئے, حسین کی پتلیاں توڑ دی. خیمے جلا دیے, چادریں چھین لی, تبرکات لوٹ لیے. سورج غروب ہو گیا, شام غریبہ آ گئی. اب علی کی شیر دل بیٹی بچوں کو جمع کرنے نکلی. دیکھا 2 بچے برابر برابر سو رہے ہیں. بیابان میں, بیابان کربلا میں 2 بچے برابر برابر سو رہے ہیں. آواز دی بہن ام کلثوم آہستہ نا, دیکھو یہ سو گئے ہیں, انہیں گودیوں میں اٹھا کر لے کے جائیں. جب قریب گئے تو گھوڑوں کی سنوں سے
ان کی شہادتیں ہو چکی ہیں. کہا اے ام کلثوم سکینہ کو ڈھونڈنا ہے. بڑا سخت منظر ہے. سکینہ سکینہ کہاں ہو؟ سکینہ کہاں ہو؟ کہیں سو گئی ہو؟ اٹھو، تمہاری پھوپھی تمہیں لینے آئی ہے. ایک مرتبہ تشریف کربلا میں جانا پڑی. حسین کے لاشا تیروں اور پتھروں کے درمیان کیا دیکھا؟ سکینہ وہاں قریب لیٹی ہوئی ہے. جا کر بچی کے سر پہ ہاتھ رکھا. سکینہ نے آنکھیں کھول دی. سکینہ کہاں لیٹی ہو؟ کہا کہ اماں آپ کی چادر چھینی جا رہی تھی، بہنوں کی چادریں چھینی جا رہی تھی، میرے گوشوارے چھینے، میرے دامن میں آگ لگی تو میں نے کبھی چچا کو پکارا تو کہیں سے آواز نہ آئی. بابا کے لاشے سے آواز آئی، الہیہ اے میری بچی جا جا. پانی شام غریبہ میں پانی آیا. مجھے نہیں پتا پانی کہاں سے آیا، مگر پانی آیا. یہ مقتل کے جملے ساری بیویوں بچوں کو بٹھایا گیا. سب سے پہلے کوزہ بھرا. جناب تسلی سے پیاسے 3 دن کے بچے، 3 دن کے پیاسے بچے تسلی سے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک کوزہ بھر کے جناب سکینہ کو دیا. سکینہ پانی پی لو. قربان جائیں سمجھداریاں. تو پھوپھی کا چہرہ دیکھا. پھوپھی اماں آپ کے ہونٹ بھی تو خشک ہے. پھوپھی اماں آپ کے بدن میں بھی تو پانی نہیں رہا، آپ کا گلا بھی تو خشک ہے. کہ سکینہ پہلے بچے پانی پیتے ہیں، پھر بڑوں کو پلایا جاتا ہے، پہلے تم پی لو. سکینہ نے کوزہ زمین پر رکھا. زخمی بچی دادا ہتھیلیاں دیکھ کے قریب ہی کوزہ اٹھایا، بیابان میں جانے لگی. پیچھے پیچھے بیویاں. سکینہ کہاں جا رہی ہو؟ سکینہ وہاں تیرا ہے، کہاں جا رہی ہو؟ کہ اماں آپ نے بھی کہا ہے پہلے بچے پانی پیتے ہیں، میرے بابا علی اصغر کو پانی پلانے لگے.